अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन रब्बिरहमुहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। अल्लाहुम्मा इग़फ़िर लना व लिइख़वानिना व लिअसातिज़ातिना। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम। इहदी हदायत दे, दूसरा मानी दिखा हमको, ना हमको, इहदी दिखा ना हमको, इहदी हदायत दे ना हमें, अस्सिरातल मुस्तक़ीम मुस्तक़ीम सीधा, अस्सिरात रास्ता, इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम दिखा हमको सीधा रास्ता, हमें सीधे रास्ते पर चला। हदायत का एक मानी नरमी और मेहरबानी के साथ रास्ता बताना है। जैसा कि अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खिताब करते हुए फरमाया, व इन्नका लतहदी इला सिरातिम मुस्तक़ीम, और बेशक तो यकीनन सीधे रास्ते की तरफ रहनुमाई करता है। यह हदायत अल्लाह ताला, उसके रसूल और दूसरे लोग सभी कर सकते हैं। हदायत का दूसरा मानी रास्ते पर चलने की तौफीक देना है। यह सिर्फ अल्लाह ताला के इख्तियार में है। जैसा कि अल्लाह ताला ने अपने रसूल को मुखातिब करके फरमाया, इन्नका ला तहदी मन अहबब्ता वलाकिन्नल्लाह यहदी मन यशा। बेशक तू हदायत नहीं देता जिसे तू दोस्त रखे, और लेकिन अल्लाह हदायत देता है जिसे चाहता है। अस्सिरात ग्रामर के लिहाज से अस्सिरात का असल मानी सिरात है, यानी सीन को स्वाद से बदल दिया गया है। इसका मानी निगलना है। सिरातुन का मानी वाज़िह रास्ता है, क्योंकि इस पर चलने वाला अल्लाह की मोहब्बत में, ईमान में, तकवा में इस तरह गायब हो जाता है जैसे निगला हुआ खाना गायब हो जाता है। अब गौर करें, पिछले आयत में इय्याका नस्तईन से सवाल पैदा होता है कि क्या मदद चाहते हो। अल्लाह ताला ने जवाब ये सिखाया कि कहो, ए अल्लाह, हमें जिंदगी के हर लम्हे में और अपने हर काम में तेरी हदायत की जरूरत है, क्योंकि अगर तू ना बताए तो हम जलूम जहूल किसी चीज के मुतल्लक जान ही नहीं सकते कि इसमें सही रास्ता क्या है। अगर जान भी लें तो अपने नफ्स की कमजोरियों, शहवत, गजब यानी गुस्सा, और हसद, तमा, बुखल, तकब्बुर, इसकी वजह से शैतान और दूसरे दुश्मनों की वजह से इस सही रास्ते पर चलना और कायम रहना तेरी तौफीक के बगैर मुमकिन नहीं। इसलिए हमारी दरख्वास्त है कि हर काम और हर लम्हे में हमें सीधे रास्ते की जानने की और उस पर चलने की तौफीक अता फरमा। बाज लोग यहाँ एक सवाल जिक्र करते हैं कि जब हम पहले ही हदायत पर हैं, हम तो जद्दी पुश्ती मुसलमान हैं, तो फिर हदायत की दरख्वास्त का क्या मतलब। इसका जवाब वो ये देते हैं मुफस्सिरीन के मकसद ये है कि हमें हदायत पर कायम रख। तो ये बात ध्यान में रखना। इसलिए ये कहना कि हम हर वक्त और हर काम में हदायत पर हैं बहुत बड़ी दलेरी की बात है। इसलिए ये हकीकत तस्लीम करते हुए कि अल्लाह ताला की हदायत के बगैर हम किसी भी कदम पर गुमराही का शिकार हो सकते हैं। कि देखो, अगर हम कहते हैं कि आप खुद ही सोच लें कि इंसान को हर लम्हे किसी न किसी काम के मुतल्लक फैसला करना होता है कि मुझे इसमें क्या करना है, थोड़ी सी लफ्ज़श उसे बहुत दूर पहुंचा सकती है। तो इसलिए ये हकीकत तस्लीम करते हुए कि अल्लाह की हदायत के बगैर हम किसी भी कदम पर गुमराही का शिकार हो सकते हैं, हर वक्त अल्लाह से हदायत मांगते रहना लाजिम है। अस्सिरातल मुस्तकीम से मुराद दीन इस्लाम है, क्योंकि अल्लाह ताला तक और जन्नत तक पहुंचाने वाला यही वाज़ेह, साफ और सीधा रास्ता है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इसकी वजाहत फरमाई है अल इनाम सूरत में, कुल इन्ननी हदानी रब्बी इला सिरातिम मुस्तकीम।
اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے بے شک ہدایت دی مجھے میرے رب نے سیدھے راستے کی طرف، دینن قیما من ملت ابراہیم حنیفہ، دین صحیح درست ملت ابراہیم جو یک طرفہ تھے، وما کان من المشرکین اور وہ مشرک نہیں تھے، قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ وبذالک امرت وانا اول المسلمین۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے بے شک میری نماز، میری قربانی، میری زندگی اور میری موت اللہ رب العالمین کے لیے ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور اسی بات کا مجھے حکم کیا گیا کہ میں سب سے پہلے مسلمین یعنی حکم ماننے والوں میں سے سب سے پہلا بن جاؤں۔ نواس بن سمعان رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے صراط مستقیم سیدھے راستے کی مثال بیان فرمائی، اس راستے کے دونوں طرف دیواریں ہیں جن میں کھلے ہوئے دروازے ہیں، ان دروازوں پر پردے لٹکے ہوئے ہیں، اور اس راستے کے دروازے پر ایک بلانے والا ہے جو کہتا ہے لوگو تم سب اس راستے میں داخل ہو جاؤ اور ٹیڑے مت ہونا، اور ایک بلانے والا اس راستے کے اوپر کنارے سے آواز دے رہا ہے، جب کوئی انسان ان دروازوں میں سے کسی کو کھولنا چاہتا ہے تو وہ کہتا ہے افسوس تجھ پر اسے مت کھول، کیونکہ اگر تو اسے کھولے گا تو اس میں داخل ہو جائے گا۔ الصراط وہ راستہ اسلام ہے، اور دونوں دیواریں یعنی راستے سے مراد اسلام ہے، اور دونوں دیواریں اللہ کی حدیں ہیں، اور کھلے دروازے اللہ کی حرام کردہ چیزیں ہیں، اور راستے کے شروع میں بلانے والی چیز اللہ کی کتاب ہے، اور راستے کے اوپر کنارے والا اللہ کا نصیحت کرنے والا ہے جو ہر مسلمان کے دل میں ہے۔ اس کو مسند احمد اور ترمذی شریف نے روایت کیا ہے۔ معلوم ہوا صراط مستقیم اسلام ہے جو ہمارے پاس کتاب و سنت کی صورت میں موجود ہے، اس لیے جب کوئی کتاب و سنت سے ہٹ کر کسی شخصیت یا گروہ کے پیچھے لگتا ہے تو وہ صراط مستقیم سے ہٹ جاتا ہے، پھر اس کے لیے منزل مقصود جنت تک پہنچنا کسی صورت ممکن نہیں جب تک ان تمام ٹیڑھی راہوں سے ہٹ کر کتاب و سنت کی کشادہ واضح روشن سیدھی راہ پر نہیں آ جاتا۔ الصراط المستقیم میں پورا اسلام اور اس کے احکام آگے ہیں۔ اب سورۃ فاتحہ کا کچھ تھوڑا سا خلاصہ باقی تھا کہ سورۃ فاتحہ یہ سورت اگرچہ اللہ کا کلام ہے مگر یہ بندوں کو سکھانے کے لیے نازل ہوئی ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ سورۃ فاتحہ کا ساتھ ساتھ ہر آیت کے ساتھ خلاصہ چل رہا ہے، کہ یوں کہیں کہ دلیل اس کی گزشتہ احادیث میں ہے کہ بندہ یوں کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں جو ہم نے پہلے پڑھا، اس میں بندے کو اللہ سے مانگنے کا طریقہ سکھایا گیا ہے کہ پہلے اس کی حمد و ثنا اور تمجید کی جائے بزرگی، پھر اللہ سے اس کا بندہ ہونے کے تعلق کا ذکر کیا جائے اور اپنی بندگی کا وسیلہ پیش کیا جائے، اس کے بعد اللہ سے مدد مانگتے ہوئے اصل مقصد کا سوال کیا جائے جو صراط مستقیم کی ہدایت کا سوال ہے، جس سے اہم کوئی سوال نہیں۔ اسی لیے بعض اہل علم نے اس سورت کا نام تعلیم المسئلہ بھی رکھا ہے، یعنی مانگنے کا طریقہ سکھانے والی سورت۔ اس کے ساتھ ہی بعض لوگ ذہن میں رکھو، بعض لوگ زندہ یا بڑا اہم مسئلہ غور کرنا، بعض لوگ زندہ یا فوت شدہ لوگوں کے نام کے وسیلے سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ فلاں کے وسیلے سے یا واسطے سے یا بحرمت فلاں میری دعا قبول فرما، یہ بدعت ہے اور قرآن و سنت سے کہیں بھی ثابت نہیں۔ اگر یہ عقیدہ رکھے کہ ان بزرگوں کا نام لیا جائے تو وہ اللہ سے منوا لیتے ہیں تو یہ شرک ہے جس میں مشرکین عرب بھی مبتلا تھے، اور صحیح وسیلہ جو حدیث سے ثابت ہے، قرآن سے ثابت ہے، وہ اللہ کی ذات و صفات کے وسیلے سے دعا کرنا ہے یا اپنے کسی صالح عمل کے وسیلے سے دعا کرنا ہے، جیسے یعنی اللہ کی ذات صفات کے یا اللہ تجھے تیرے رحمان ہونے کا واسطہ، تجھے حنان ہونے کا واسطہ، تجھے تیری عظمتوں کا واسطہ، یعنی اس طرح اللہ کے یعنی اسماء الحسنی کے نام لے لے کر اس کو واسطہ دینا، یا پھر اپنے کسی صالح عمل کے وسیلے سے دعا کرنا، جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ غار والے 3 آدمی انہوں نے اپنا عمل خالص اللہ کے ہاں پیش کیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو پتھر کو پیچھے ہٹایا تو ان کو اللہ تعالیٰ نے نجات دے دی۔ تو یا پھر کسی زندہ آدمی سے، یعنی 2 ہو گئے، ایک غار والے یعنی اپنے کسی صالح عمل کے وسیلے سے دعا کرنا، اور دوسرا اللہ کے ذات صفات کے وسیلے سے دعا کرنا،
तीसरे नंबर पे है या किसी जिंदा आदमी से दुआ करवाना, जैसा कि सहाबा इकराम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुआ करवाया करते थे और हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु, अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से बारिश की दुआ करवाया करते थे। इन तीनों सूरतों के सिवा वसीले की जितनी भी सूरतें हैं कुछ बिदात हैं और कुछ शिर्क के ज़मरे में आती हैं, इसलिए इनसे इज्तनाब लाजमी है। अल्लाह ताला जिस तौहीद को लेकर 1,24,000 पैगंबर दुनिया पे आए, अल्लाह ताला हमें वो तौहीद की समझ अता फरमाए। और इंशाअल्लाह रहमान सिलसिला फातिहा के खुलासे का जारी है। कल इंशाअल्लाह आपको मैं सूरह फातिहा के फवायद कुछ बताऊंगी। अल्लाह ताला अमली जिंदगी नसीब फरमाए। अल्लाह ताला हम सबको खात्मा बिल खैर नसीब फरमाए और नागहानी अज़माइश से महफूज फरमाए। अस्सलामु अलैकुम।